बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। और तीनों आपको हैरान भी करेंगी, मज़ा भी देंगी, खुशी भी अता करेंगी। पहला मैं ज़िक्र करूँगा अपने 3 तजर्बों का जिनका रिज़ल्ट बड़ा मज़ेदार आया, और ये वो तजर्बे थे जो पहले आमतौर पर हम नहीं करते। दूसरा मैं ज़िक्र करूँगा हज़रत उमर फ़ारूक का कि उन्होंने एक आम से घर से एक आम सी लड़की को अपनी बहू क्यों बनाया। और फिर तीसरा आपको बताऊंगा कि अरब के एक सरदार ने एक ख़ानदान की लड़की की शोहरत सुन के उनके घर एक औरत को भेजा और उसने वहाँ जाके क्या देखा, वहाँ से वापसी भी उसने आके उस बादशाह को, उस सरदार को क्या रिपोर्ट दी। आप हैरान रह जाएंगे, क्योंकि ये तीनों चीज़ें मेरी और आपकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई हैं। और जो जो लोग अपनी ज़िंदगी को इम्प्रूव करना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, अपने बच्चों की फ्यूचर को, उनकी नस्ल इम्प्रूव हालत में देखना चाहते हैं, ज़ाहिर है उनके लिए ये बहुत आला किस्म का तोहफा होगा। होता यह है कि जब मेरे पास बहुत से लोग आते हैं काउंसलिंग के लिए, बच्चों से तंग, बेटियों से तंग, बेटों से तंग, और तंगी ज़्यादा इस बात पे होती है कि सुनते नहीं हैं, दूसरी तंगी इस बात पे होती है समझते नहीं हैं, और तीसरी तंगी इस बात पे होती है कि 22-22, 24-24 साल के हो रहे हैं, कोई एक अच्छी बात हमारे दरमियान होती नहीं है, क्या करें। तो खातिर हज़रात, हमने एक ऐसा तजर्बे का आगाज़ किया जो 3 घरों में हुआ और पिछले 1 साल में हुआ। 2 लड़कियां थीं और 1 लड़का। ये लोग 16, 17 और 18 साल के थे और घर इनके अच्छे थे, खाते पीते घरों से थे, यानी आम से घर नहीं थे इनके। जो उनका मसला था माँ का भी और बाप का भी, कि बच्चों से कम्युनिकेट नहीं कर पाते थे। ये किया कि इन्हें ना तो माँ के सुपुर्द किया ना बाप के सुपुर्द किया, इनके जो ट्यूटर ढूंढे, फिर ट्यूटर्स के साथ मेरे सेशन हुए और ट्यूटर के लिए हमने करीबन 6 माह का तय किया कोर्स कि वो क्या पढ़ाएंगे। ये किताबें नहीं थी, ये जो कोर्स की किताबें हैं ये बिल्कुल वो नहीं थी। इवन हमने हर महीने की एक वैल्यू तय की, उसको पढ़ाना कैसे है। और सबसे अहम चीज़ एक बात याद रखिए, कोई लड़का और लड़की किसी से कोई बात नहीं सीखता जब तक उसके लिए वो रोल मॉडल ना हो। वो कपड़ों को कैसे कैरी करता है, वो बोलता कैसे है, उसकी रिस्पेक्ट कैसे है, उसका इन्फ्लुएंस कितना है, उसके बाद फिर चीज़ें बेहतर होती हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब भी आउट ऑफ द बॉक्स को चीज़ों को सोचा जाए तो कहीं ना कहीं तब्दीली आती ज़रूर है। आप 20 बातें सिखाते हो, उसमें से 16-17 तो उनको याद रह जाती। हज़रत उमर फ़ारूक का एक ग़ुलाम था, उसका नाम था असलम। तो शाम को मदीना मुनव्वरा में वो जैसे आप लोगों का हालचाल जानने के लिए गश्त करते थे, तो एक घर से उन्हें आवाज़ें आईं जहाँ दिक्कत थी, परेशानी थी, और माँ ये कह रही थी कि दूध में पानी डाल के, मुमकिन है ऊँटनी का दूध हो, मुमकिन है किसी और जानवर का दूध हो, चूँकि रवायात में ये नहीं है। उस बच्ची ने ये कहा कि अम्मा मत कीजिए। उसने कहा उमर फ़ारूक अपने घर में सो रहा होगा, कौन देखने वाला है। तो उसने कहा ना देखें, खलीफा ने मना किया, मौजूद नहीं है, सर पे बैठा हुआ नहीं है, चेक नहीं कर रहा, लेकिन अल्लाह तो देख रहा है। हज़रत उमर फ़ारूक ने उस घर को आइडेंटिफाई किया, अपने घर आकर अपने बेटों से बात की। फिर एक बेटे ने हाँ की तो उन्होंने उस बच्ची को तब तक देखा नहीं था, पर उसकी वो जो रिश्ता भेजा, रिश्ता हुआ, और फिर इस नस्ल में से हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ पैदा हुए। अब सोचिए, इतनी शानदार माँ, इतना शानदार ससुर, तो फिर आगे नस्ल कैसे चलती है। अच्छा, जिस तीसरी बात का मैं आपसे तज़किरा करने वाला हूँ, मुझे इसने बहुत हॉन्ट किया, और ये बुनियादी तौर पे चूँकि अरब में बड़े बड़े अहले दानिश, अहले इल्म पाए जाते थे, और ये एक ऐसे आदमी का तज़किरा है कि जिसका नाम था जनाब औफ बिन मुअल्लम, महलम कह लें उसको, मीम है लाम मीम। ये अच्छा, औफ बिन महलम एक सरदार था, और इसके ख़ानदान, इसकी बेटी की बहुत तारीफ़ सुनी। उस इलाके का जो बादशाह था उसका नाम था हारिस बिन अम्र। उसने खातून को उसके घर भेजा। मौके पे माँ ने क्या कहा, ये वो ख़ास बातें थी जो इनफेक्ट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। और इसी बातों पे फिर बादशाह ने उसकी दूसरी बेटी का रिश्ता अपने लिए, अपनी
گھر کے لیے اپنے دوسرے بیٹے کے لیے لیا۔ اچھا، جب بیٹی کا نکاح ہو چکا تو اس کی ماں نے اس کو کہا کہ میرے بچے، اگر دنیا میں وصیت کو ترک کر دینا جائز ہوتا تو پھر عقل مند اور جو زیرک ہے یہ کبھی عقل مند نہ رہتے۔ ان کو اس لیے چاہیے ہوتی ہے کہ وہ سیکھتے ہیں، اور کچھ لوگ بھول جاتے ہیں، غافل ہوتے ہیں، ان کو اس لیے چاہیے ہوتی ہے تاکہ ان کو یہ یاد رہے۔ اور میں تمہیں اس موقع پہ کچھ باتیں کہنے لگی، اس کو یاد رکھنا۔ اور اس نے پہلی بات یہی کہی کہ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی عورت اپنے میاں سے مستغنی ہو جائے، یعنی وہ کہے کہ مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے اور میرے والدین بڑے دولت مند تھے اور مجھے وہ جان سے زیادہ عزیز رکھتے تھے، تو پھر وہ لڑکی اس بات کی مستحق ہے کہ اس کا خاندان، اس کا جو شوہر ہے وہ اس سے مستغنی ہو جائے۔ حقیقت یہ ہے کہ عورتیں مردوں کے لیے پیدا کی گئی ہیں اور مرد عورتوں کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ میری نور نظر، آج تو اس فضا کو الوداع کہہ جس میں تو پیدا ہوئی، اس نشیمن کو پیچھے چھوڑ کہ جس میں تیرا خیال رکھا جاتا تھا، اور تو وہاں کوچ کر رہی ہے۔ تجھے جس نے اپنے نکاح میں لیا وہ تیرا نگہبان اور مالک بن گیا ہے، اور تو اس کے لیے فرما بردار بن جا۔ اور یاد رکھ میری بیٹی، 10 باتیں جو تمہیں بتانے لگی ہوں آیا ہے۔ پہلی بات، قناعت سے مستقل دوستی کر لو اور اپنے میاں کے حکم احکام کو بجا لینے سے مسرت حاصل کرنا۔ دوسرا، جہاں جہاں تمہارے میاں کی نظر پڑے اور اسے خوشی ہو، اس کو خوبصورت بنانا، اور تمہارے جسم پہ اور تمہاری باتوں پہ جس پہ اسے ناگوار گزرے، چاہے وہ جسم کی سمیل ہو یا جسم کا کوئی حصہ یا کپڑے کا حصہ، اس کو پھر خوشگوار بنانا۔ کیونکہ جہاں اس کی ناک سونگھ سکتی ہے اس بارے میں محتاط رہ، اس کی نگاہ کا پیچھا کر، وہ تیرے جسم اور لباس کے کسی ایسے حصے پہ نہ پڑے جو بدنما اور غلیظ ہو۔ اور سرما حسن کی خوبصورتی کا بہترین ذریعہ ہے، اس کو استعمال کرتے رہے۔ اور جب کھانے کا وقت ہو اس کا خاص خیال رکھنا، اس کے سونے میں کبھی مخل نہ ہونا، چونکہ بھوک کی حرارت شعلہ بن جاتی ہے، اور جو نیند کا نقص، اور اس کے گھر اور مال کی حفاظت کرنا، اور اس کی ذات کی بھی، اور اس کے نوکروں کی بھی، اور اس کے مہمانوں کی بھی، اور اس کے ملازموں کی بھی خیر گیری کرنا۔ اس کے راز کو کبھی افشا مت کرنا۔ اگر تو اس کے راز کو افشا کرے گی تو اس کے ناراضی سے نہیں بچ سکے گی۔ اور یاد رکھنا کہ اگر تو اس کے حکم کی نافرمانی کرے گی تو اس کے سینہ میں تیرے بارے میں غیظ اور غضب، غصہ آئے گا۔ اور جب وہ غمزدہ اور افسردہ ہو تو کبھی خوشی کا اظہار نہ کرنا، اور جب وہ شادہ و فرحاں ہو تو اس کے سامنے کبھی منہ بسور کے مت بیٹھنا۔ جتنا ہو سکے تم سے ہو سکے اس کی تعظیم بجا لانا، اس کی قدر کرنا، اور جس قدر تم اس کی ہمنوا ہوگی اسی قدر وہ تمہیں اپنی اچھی رفیق سفر بنا کے رکھے گا۔ اور آخری بات، اچھی طرح جان لو تم جس چیز کو پسند کرتی ہو اسے نہیں پا سکتی، اور اس کی خواہش کو اپنی خواہش پر ترجیح نہیں دیتی۔ یہ وہ باتیں ہیں جو ماں نے اپنی بیٹی کو کہیں، اس خاتون نے آ کے بادشاہ کو بتائیں، اور بادشاہ نے سوچا کہ یہ اتنی شاندار اور اتنی قیمتی باتیں ہیں، تو پھر اس عقل مند خاتون کی بیٹی کو اور صاحبزادی کو، میں سوچتا ہوں کبھی کبھی ہماری ماؤں کو ایسی باتیں کیوں نہیں سوچتی؟ کیا ان کے دل میں، ان کے حافظے میں، ان کی یادداشت میں ایسی کوئی باتیں نہیں ہوتی؟ یا وہ اس بار میں غور ہی نہیں کرتی، نہ پڑھتی ہیں، نہ یاد رکھتی ہیں، نہ نوٹ کرتی ہیں؟ آج کے بعد کوشش کیجئے کہ جب آپ کی بیٹی کی شادی ہو تو آپ نے صرف اس کو کپڑے نہیں دینے، صرف اس کو زیور نہیں دینا ساتھ بٹھا کے، ان باتوں کا اس میں ایڈ کیجئے گا اپنے لحاظ سے، آج کے عہد کے لحاظ سے، تاکہ آپ کی بیٹی کی زندگی خوش، مطمئن، سکون والی، تحفظ والی گزر سکے۔ اختر عباس کو دیجئے اجازت۔ السلام علیکم۔